औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे नाज़रीन, उम्मीद है कि आप अल्लाह के हुक्म से खैरियत से होंगे। आज जो मैं आपके पास वीडियो लेके आई हूँ ये हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के सब्र के बारे में है। सब्र अय्यूब। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे ऐस की औलाद में से थे। अल्लामा इब्न असाकिर के मुताबिक हज़रत अय्यूब की वालिदा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बेटी थीं। इस तरह आप हज़रत लूत के नवासे हुए। हज़रत अय्यूब से मुतल्लक मालूमात के ज़राए कुरान करीम, तौरात या फिर वो इक़्तिसाबात हैं जो अरब मौरख़ीन ने कदीम तारीख़ से अख़ज़ करके तहरीर किए। हज़रत अय्यूब से मुतल्लक सबसे कदीम शहादत तौरात के उस सहीफ़े में मिलती है जो उनके नाम से मंसूब है, सहीफ़ा सफ़र अय्यूब। तौरात का सबसे कदीम सहीफ़ा है जिससे मालूम होता है कि आप सरज़मीन औस के रहने वाले थे, नहायत सच्चे, अल्लाह ताला से डरने वाले, बुराइयों से दूर रहने वाले कामिल इंसान थे। हर वक्त याद इलाही में मशगूल और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहते। आप नहायत अमीर कबीर थे। अल्लाह ताला ने मालो दौलत, जायदाद, शानदार महलात, नौकर चाकर और कसीर औलाद से नवाजा था। कुरान पाक में आपका जिक्र 4 सूरह मुबारका में आया है। सूरह निसा में, सूरह इनाम, सूरह अंबिया और सूरह स्वाद में। सूरह निसा और सूरह इनाम में दीगर अंबिया कराम के साथ हज़रत अय्यूब का नाम मज़कूर है, जबकि सूरह तुल अंबिया और सूरह स्वाद में आप पर आने वाली सख्त तरीन आजमाइशों, मसाइब व अलाम और उन पर सब्र व शुक्र, फिर अल्लाह ताला की जानब से बेहतरीन इनाम का जिक्र है। मुहक्किकीन ने लिखा है कि हज़रत अय्यूब का ज़माना हज़रत याकूब और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान था, यानी तकरीबन 1300 और 1500 कबल मसीह के दरमियान। उन्हें तरह तरह की बीमारियां लाहक हो गईं और कोई अज़ू सही सलामत बाकी न रहा सिवाय दिल और ज़ुबान के। इन तमाम मुसीबतों, मुश्किलात और बीमारियों के बावजूद आप नहायत साबिर शाकिर साबित हुए। अल्लाह अज़्ज़ व जल से सवाब की आस लगाए बैठे रहते और दिनों रात उसका जिक्र करते रहते। आपके पूरे जिस्म पर बड़े बड़े फोड़े हो गए थे जिनमें कीड़े पड़ गए थे। कोई साथ न बैठता था। दोस्त अहबाब भी वहशत करते थे, हत्ता कि आपको शहर से बाहर एक कूड़े क्रिकेट के ढेर पर डाल दिया गया था। यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको ये भी बताती चलूँ कि ये जो जिस्म में कीड़े पड़ने का वाक़या ये कुरान में कहीं पे भी साबित नहीं है और ना ही हदीस में। तो इससे अब ये हुआ कि लोगों ने आपको शहर से बाहर भेज दिया। किसी ने मरख ने लिखा, किसी ने लिखा कि इनको जुज़ाम यानी को वो क्या होता है, कोड़ की मर्ज। बिल्कुल भी ये ऐसा नहीं था, ये सब मन घड़त बातें हैं। हुआ ये कि जब आप पे मुसीबतें आईं तो स्वाइब बीबी के जो उनका बेहद ख्याल रखती और उनकी खिदमत में लगी रहती, सादी फरमाते हैं कि हज़रत अय्यूब का गोश्त तक जिस्म से झड़ चुका था, सिर्फ हड्डियाँ और पट्ठे बाकी रह गए थे। बीवी बारीक रेत लेकर आती और उनके नीचे बिछाती ताकि जिस्म को तकलीफ ना हो। फिर जब बीवी को खिदमत करते तवील ज़माना गुजर गया तो एक मरतबा हज़रत अय्यूब से कहा कि अगर आप अपने परवरदिगार से दुआ करें तो वो आपको इन मसाइब से रिहाई अता फरमाएगा। इस पर आपने हैरत अंगेज जवाब दिया कि मैं 70 साल तक सही सालम रहा तो कम अज़ कम अल्लाह के लिए 70 साल तो सब्र कर लूँ। ये सुनकर बीवी खामोश हो गई और खिदमत जारी रखी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों में शदीद तरीन आजमाइशें अंबिया अलैहिस्सलाम पर आई हैं और फरमाया कि आदमी आजमाइश में अपने दीन के बकदर मुब्तला होता है। जितना वो अल्लाह के करीब होता है उतना ही उसके ऊपर आजमाइशें बढ़ती हैं। लिहाजा अगर वो अपने दीन में मजबूत होगा तो उसकी आजमाइश भी ज़्यादा होगी। ये क़ससुल अंबिया इब्न कसीर की रिवायत से मैंने बताया। अभी इब्न हातिम फरमाते हैं कि उबैद बिन उमैर से मरवी है कि हज़रत अय्यूब के 2 भाई थे। एक दिन आपसे मिलने आए तो भूख की वजह से करीब ना आ सके और दूर खड़े हो गए। फिर एक दूसरे से कहा कि अगर अल्लाह ताला अय्यूब में कोई भलाई या खैर जानता हो तो उसे इस तरह तकलीफ में मुब्तला ना करता। इस बात से हज़रत अय्यूब इस कदर गमज़दा हुए कि कभी किसी बात से इतनी तकलीफ ना हुई होगी, क्योंकि जब अपने इस तरह से कहेंगे तो फिर ज़ाहिर है बहुत तकलीफ होगी। आपने फ़ौरन बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में दुआ के लिए हाथ बुलंद किए। कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है कि जब उन्होंने अपने परवरदिगार से दुआ की
کہ ربی انی مسانی الضر وانت ارحم الراحمین، کہ اللہ تعالیٰ مجھے جو تکلیف ہو رہی ہے مجھے اس تکلیف کو میری دور کر دے، تو سب سے بڑا رحم کرنے والا ہے۔ تو ہم نے ان کی دعا قبول کر لی اور انہیں جو تکلیف تھی وہ دور کر دی، اور ان کو بال بچے بھی عطا فرمائے، اور اپنی مہربانی کے ساتھ ان کے ساتھ اتنے ہی اور بھی بخشے، اور عبادت کرنے والوں کے لیے نصیحت ہے۔ سورہ انبیاء آیت نمبر 83 اور 84 میں قرآن کریم میں ایک اور جگہ ارشاد ہے، اور ہمارے بندے ایوب کو یاد کرو جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا کہ اللہ، شیطان نے مجھ کو تکلیف اور دے رکھی ہے۔ ہم نے کہا کہ زمین پر پاؤں مارو، دیکھو یہ چشمہ نکل آیا، نہانے کو ٹھنڈا اور پینے کو شیریں۔ سورہ سواد کی آیت نمبر 41 اور 42 میں نے ابھی آپ کو بیان کیا ہے۔ زمانے میں ایک بار شیطان ایک طبیب کی شکل میں ان کی بیوی کو ملا۔ انہوں نے اسے طبیب سمجھ کر علاج کی درخواست کی، تو شیطان نے کہا اس شرط پر کہ اگر ان کو شفا ہو جائے تو یوں کہہ دیں کہ تو نے شفا دی، میں اور کچھ نذرانہ نہیں چاہتا۔ بیوی نے ایوب علیہ السلام سے ذکر کیا تو انہوں نے فرمایا کہ بھلی مانس، وہ تو شیطان تھا، میں عہد کرتا ہوں کہ اگر اللہ تعالیٰ مجھ کو شفا دے تو میں تجھ کو 100 کمچیاں ماروں گا۔ آپ کو سخت رنج پہنچا اس سے کہ میری بیماری کی بدولت شیطان کا یہاں تک حوصلہ بڑھا کہ خاص میری بیوی سے ایسے کلمات کہلوانا چاہتا ہے جو ظاہراً موجب شرک ہیں۔ یہ بیچ میں بہت سارے واقعات ہیں، بہت لمبا موضوع تھا، لیکن میں تھوڑا سا شارٹ کر کے بتانا چاہتی ہوں۔ میرا مقصد ہے کہ صبر کرنا، تکلیفوں میں صبر کرنا۔ دعا کی قبولیت ہوئی اور صبر کا انعام ملا۔ حضرت ایوب کی دعا بارگاہ الہی میں قبول کر لی گئی۔ انہوں نے اپنا پاؤں زمین پر مارا جہاں سے ٹھنڈے اور میٹھے پانی کا چشمہ پھوٹ پڑا۔ پھر آپ نے اپنے کمزور اور لاغر جسم کو گویا اس چشمے کے پانی پر ڈال دیا۔ جیسے جیسے جسم پر پانی پڑتا جسم میں توانائی آتی جاتی، یہاں تک کہ آپ دیر تک نہاتے رہے، یہاں تک کہ مکمل طور پر صحت مند ہو گئے۔ اس وقت ان کی اہلیہ وہاں موجود نہیں تھیں، کیونکہ ان کی اہلیہ جاتی تھیں بستی میں، آبادی میں، اور وہاں ان کے لوگوں کے گھروں میں کام کرتی تھیں، اور جو ان کو پیسے ملتے تھے وہ کھانا حضرت ایوب علیہ السلام کے لیے اور اپنے لیے وہ کھانا خرید کر لاتی تھیں۔ وہ اسی کام کے سلسلے میں گئی ہوئی تھیں۔ تو حاتم نے فرمایا کہ حضرت ابن عباس سے مرویہ کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب کو جنت کا جوڑا پہنا دیا تھا۔ پھر وہ ہٹ کر ایک طرف بیٹھ گئے تو ان کی بیوی تشریف لائیں اور انہیں پہچان نہ سکیں۔ انہوں نے آپ سے پوچھا، اے اللہ کے بندے، یا ایک شخص ہوتا تھا، وہ کہاں گیا؟ شاید کہ کہیں اسے کوئی جنگلی بھیڑیے یا کوئی چیز تو نہیں لے گئی ہے۔ اور ایک گھڑی یوں ہی بات کی، پھر حضرت ایوب نے فرمایا، میں ہی ایوب ہوں۔ انہوں نے عرض کیا، اللہ کے بندے، آپ مجھ سے مذاق کرتے ہو؟ حضرت ایوب نے کہا، میں ہی ایوب ہوں، اللہ نے مجھے میرا جسم لوٹا دیا ہے۔ مسند احمد میں حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ رسول کریم اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضرت ایوب غسل فرما رہے تھے کہ ان پر سونے کی ٹڈیوں کا غول برسنا شروع ہوا، تو آپ ان کو اپنے کپڑے میں سمیٹنے لگے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے پکارا، اے ایوب، کیا میں نے تجھ کو ان سے جو تو دیکھ رہا ہے غنی نہیں کر دیا تھا؟ عرض کیا، کیوں نہیں میرے پروردگار، لیکن آپ کی برکت سے مجھے استغنا نہیں ہے۔ آزمائش و امتحان اور مصائب و علام پر صبر و شکر میں حضرت ایوب ضرب المثل ہیں۔ اللہ رب العزت نے آپ کو صبر و شکر کا وہ مقام عطا فرمایا کہ رہتی دنیا تک لوگوں کے لیے صبر ایوب مشل راہ بن گیا۔ اللہ تعالیٰ نے جوں جوں آپ کی آزمائشیں بڑھائیں، ویسے ویسے ان کی عبادت اور ریاضت بڑھتی چلی گئی، یہاں تک کہ صبح و شام کا ہر لمحہ یاد الہی میں صرف ہوتا رہا۔ قرآن پاک میں مختلف مقامات پر مصائب و تکالیف میں صبر کرنے والوں کو بے شمار اجر و انعام کی نوید سنائی گئی ہے۔ جن لوگوں نے صبر کیا ہم ان کو ان کے اعمال کا بہت اچھا بدلہ دیں گے۔ سورہ نحل میں آیت نمبر 96 میں ہے۔ ان لوگوں کو ان کے صبر کے بدلے میں جنت کے بالا خانے عطا ہوں گے، اور وہاں فرشتے دعاؤں سے ان کا اسلام اور ان کا استقبال کریں گے۔ یہ سورہ فرقان میں لکھا ہوا ہے۔ جو لوگ صبر سے کام لیتے ہیں ان کو بے حساب ثواب دیا جائے گا۔ یہ سورہ زمر کی آیت نمبر 10 ہے۔ اور ان کے صبر کے بدلے میں انہیں جنت کے باغات اور ریشمی لباس عطا فرمائے گا۔ یہاں پہ تھوڑا سا انہوں نے یہ بھی بتایا کہ یہ جو من گھڑت قصے ہیں جو کہ آپ کے جسم میں کیڑے پڑے تھے،
ہمیں اس سے غرض نہیں ہے، غرض ہے کہ حضرت ایوب کا صبر، بس۔